अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस का मामला सामने आया जिसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा रिटायर्ड जजेस को सुप्रीम कोर्ट के जजेस लगाना चाह रहे हैं और इस पर सुप्रीम कोर्ट पर बड़ी तनकीद हो रही है और तनकीद की वजूहात भी बड़ी सॉलिड है। नाज़रीन, इस पर हामिद मीर के शो में बड़ा बेहतरीन तबसरा हुआ है, इनकी गुफ्तगू सुनते हैं फिर इस पर बात करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के ऐलान के फ़ौरन बाद एक और डेवलपमेंट है और वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में 4 एडहॉक जज मुकर्रर करने का फ़ैसला किया गया है और इस सिलसिले में जुडिशल कमीशन का इजलास 19 जुलाई को तलब भी कर लिया गया है। और पाकिस्तान के वज़ीर दफ़ा जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो क्या कह रहे हैं ज़रा सुने। मैं अदालतों का एहतराम करता हूँ, लेकिन अदालतों पर भी लाजम है कि वो अपना एहतराम करवाएं, अपनी हरकत और सकरात इस किस्म की रखें, इस किस्म के फैसले दें जो आइन के मुताबिक हो, जो फैसले सियासी ना हो। परसों ऐसे फैसले दिए जो मांगे भी नहीं गए थे, जिनका सवाल ही नहीं उनके सामने था, साइल भी नहीं थे। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये अक्टूबर नवंबर का इंतजार करें, उसके बाद ये पार्लियामेंट से जो 8 फरवरी वाला इलेक्शन है उसको भी अटैक करेंगे। तो वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि उनके जो मुखालफीन हैं वो अक्टूबर नवंबर का इंतज़ार कर रहे हैं और उसके बाद वो जो 8 फरवरी का इलेक्शन है उसको भी अटैक करेंगे। तो ये अक्टूबर नवंबर का इंतज़ार, इसका क्या मतलब है? हुकूमत अक्टूबर नवंबर के बाद अपने आप को गैर महफूज क्यों समझ रही है? क्या ये अदलिया और हुकूमत की जो लड़ाई है इसकी वजह से महंगाई से लोगों की तवज्जो हट गई है? और ये जो अभी आपने ऐलान किया है इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाएगी, उसके बाद जो नायब वज़ीर आज़म है इसहाक़ डार साहब वो कह रहे हैं अभी सलाह मशवरा जारी है। वज़ीर दफ़ा साहब ने भी कहा है इस पर पार्लियामेंट में मज़ीद सलाह मशवरा होगा। तो क्या इसका मतलब ये है कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब जो हैं उन्होंने काबीना के ऐलान से पहले एक ऐलान कर दिया है और अब जो सीनियर वज़रा हैं वो कह रहे हैं कि हम इस पर सलाह मशवरा करेंगे? इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर तलाल चौधरी साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, शुएब शाहीन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के रुकन हैं। सबसे पहले तलाल चौधरी साहब, मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं कि ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि मुखालफीन अक्टूबर नवंबर का इंतज़ार कर रहे हैं। अक्टूबर नवंबर में ऐसा क्या होगा कि उसके बाद उनके ख्याल में जो 8 फरवरी का इलेक्शन है इसको भी अटैक किया जा सकता है? मीर साहब, इसमें कोई शक नहीं है। मेरा ख्याल क्लियरली बात तो ये है कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उनकी मुद्दत ख़त्म होके एक और चीफ़ जस्टिस आ जाएंगे, तो यकीनन ख्वाजा साहब का इशारा इस जानिब हो सकता है। अच्छा शुएब शाहीन साहब, ये जो सुप्रीम कोर्ट में 4 एडहॉक जजेस की तकर्री का मामला है, क्या इसका कोई बराह रास्त ताल्लुक़ आप समझते हैं कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी से है, या इसका मकसद सिर्फ ये है कि पेंडिंग केसेस की तादाद बहुत ज़्यादा है उनको निपटाना है? जी बिल्कुल, पेंडिंग केसेस की तादाद का मकसद नहीं है। तो क्यों लगा रहे हैं आप जाते जाते ये काम चीफ जस्टिस साहब क्यों करना चाह रहे हैं? पहली बात यह है कि हम हमेशा एडहॉकिज़म के ख़िलाफ़ रहे हैं। पाकिस्तान बार कौंसिल से लेकर तमाम बार कौंसिल बार एसोसिएशन एडहॉकिज़म की हमेशा मुखालिफ रही हैं, नंबर 1। नंबर 2, आज तक पाकिस्तान की तारीख़ में 3 साल के लिए इकट्ठे एडहॉक जज किसी को नहीं लगाया गया, आज तक पाकिस्तान की तारीख़ में। नंबर 3, इसके ज़रिए वो तकसीम पैदा करने की कोशिश है कि जो इस वक्त मेजॉरिटी जजमेंट आ चुकी है उसको फ्रस्ट्रेट करना मकसद है। नंबर 2, आप देख लें मज़हर आलम मियाँ खेल साहब ने कासिम सूरी वाली जजमेंट में अकेला एक नोट लिख दिया था, जी आप आर्टिकल 6 की प्रोसीडिंग्स कर सकते हैं, सोच सकते हैं करने को, और इन 2 खुसूसियात पे मबनी आप उनको ला रहे हैं। फिर जस्टिस मकबूल बाकर साहब विद रिस्पेक्ट अच्छे जज हैं, मगर देखें वो आज से 6 महीने पहले वो बने इंटरम सेटअप के, उनको तो चाहिए था 3 महीने बाद वो कहते हैं कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, मैं रिज़ाइन कर रहा हूँ। उन्होंने कंटिन्यू किया, और ये जो सारी कराची में बदमाशी और बेईमानी हुई है, क्या उनकी नज़रों से ओझल थी? उन्होंने एक फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराने के लिए आए थे ना, और जो चादर चार दीवारी की पामाली वहाँ होती रही, हमारे कारकुनान गिरफ्तार होते रहे, चीफ एग्जीक्यूटिव तो वो थे, उन्होंने क्या काम अंजाम दिया? इसी तरह जस्टिस मुशीर आलम साहब ने, मुझे पता चला है कि उन्होंने माजरत कर ली, मगर उनकी भी क्या क्रेडिट पे जाती है? उन्होंने हुदैबिया पेपर मिल केस में उन्होंने उस केस को बंद किया था काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के साथ, जिसका डायरेक्ट बेनिफिशरी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ हैं, और फिर इसके ज़रिए उस जजमेंट को नलीफाई करना है और इसका नुकसान जो होना है। और फिर सबसे आखिरी बात, ये चाहते हैं कि वहाँ जजमेंट कोई ऐसा हो कि फ़र्ज़ करो पाबंदी लगाते हैं, ये इनकी ज़रूरत नहीं है, ना इनमें हिम्मत है, ना कोई ऐसा ये काम करने की पोजीशन में है, ना इनमें कैपेसिटी है, तो कठपुतली है पीछे, जो करेगी इस्टेब्लिशमेंट करेगी। ये चाहते हैं कि अगर ऐसा कोई मामला आ जाए तो हम 4 जज अपनी मर्ज़ी के ले आएँ
اور جو اس وقت میجورٹی ہے جو منصفانہ فیصلے کرنا چاہتے ہیں، ان ججز کے اوور اینڈ ابو ایسے ججز کو بیچ میں ڈال دیا جائے تاکہ اپنی مرضی کے وہ فیصلے لے سکیں اور اس ججمنٹ کو نلیفائی کر کے 2/3 میجورٹی دلوا دیں ان کٹ پتلیوں کو، اور تاکہ اس میں امینڈمنٹ کر کے قاضی فائزہ صاحب کو اس کنٹینیوٹی کے ساتھ اگلے 2 سال کے لیے ان کو ایکسٹینشن دے دی جائے۔ یہ ایک سازش ہے، یہ ملک کے ساتھ سازش ہے، یہ انتہائی نامنصفانہ ہے اور یہ غلط ہے، اور ہم اس کی شدید مخالفت کرتے ہیں۔ اچھا شعیب شاہین صاحب، یہ جو ایڈ ہاک ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے، کیا یہ آئین کے آرٹیکل 182 کے مطابق نہیں ہے؟ دیکھیے یہ ایک ایمرجنسی سرکمسٹانسز ہوتے ہیں۔ مثلا آپ نے کوئی ایسے فیصلے کرنے ہیں کہ 8 ججز نے یا 9 ججز نے یا 10 ججز نے فیصلہ کر دیا ہے جس کی اپیل سننی ہے 11 ججز نے، فرض کرو آپ کے پاس کوئی آلٹرنیٹ اپرچونٹی نہیں ہے، آپ ایڈ ہاک ججز کو فار دی ٹائم بینگ آپ ہائی کورٹ سے لے دیں اور ان کو بلا کے لے کے کچھ عرصے کے لیے آرٹیکل یعنی ایک سرکمسٹانسز ہوتے ہیں۔ وہ کہہ رہا ہے آج کے حالات میں اس کا اطلاق کرنا یہ قاضی صاحب کی نیک نیتی کو شو نہیں کرتا۔ ایک ہے کانسٹیٹیوشنل پاورز، ایک ہے کانسٹیٹیوشنل پاورز کا اس موقع پہ اس کا اطلاق اور اس کا ایکسرسائز کرنا۔ اس موقع پہ اچھا 3 سال کے لیے آ رہے ہیں چیف جسٹس نیکسٹ، آپ ان کے اوپر 4 وہ جج صاحبان بٹھانا چاہ رہے ہیں تاکہ آئندہ کے لیے ان کو کوئی بھی ڈویژن پیدا کر سکیں۔ آپ کیوں ایسے موقع پہ جب آپ جا رہے ہیں 2 مہینے کے لیے چھٹیاں ہیں، چھٹیوں کے فوراً بعد آپ ریٹائر ہو رہے ہیں، آپ اپنے ذمہ یہ چیز کیوں لیتے ہیں؟ آپ کو اگر چاہیے تھا آپ پہلے دن یہ کیوں نہیں کیا؟ آپ نے آپ آئے تھے پچھلے سال اکتوبر میں، آج آپ کو جولائی میں، اور وہ بھی اس فیصلے کے بعد آپ کو شک پیدا ہوا کہ نہیں جناب اس میں تو میری میجورٹی میں ختم ہو چکی ہے، میں اپنی میجورٹی کو ریسٹور کرنے یا یہاں کچھ چیزوں کو امپروو کرنے کے لیے مجھے ان 4 معزز جج صاحبان کی ضرورت ہے۔ اور ان 4 معزز جج صاحبان جن کی پچھلے ماضی کے فیصلے ایسے رہے ہیں جن کے اوپر پورے پاکستان میں تنقید ہوئی ہے، وہ متنازع فیصلے ہیں، آپ ان کو لا کر کے پاکستان کی ایک کانسٹیٹیوشنل بحران پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ ایک آئینی بحران نہ صرف ہوگا بلکہ سپریم کورٹ تقسیم کا شکار ہو جائے گی، اور اس کا نقصان پہلے آلریڈی آپ نے دہشت گردی کی بات کی ہے۔ مجھے بتائیں کیا ریاستی اداروں کا کام اب صرف یہ رہ گیا ہے کہ کس طریقے سے مینورنگ کی جائے، کس طرح ججز کو تقسیم کیا جائے، اپنی مرضی کے فیصلے لیے جائیں؟ اڈیالہ میں بیٹھ کے تو کس طریقے سے جناب عمران خان اور بشرا بی بی کو جیلوں میں ڈالا جائے، صنم جاوید کو کس طرح بلوچستان میں جا کر ڈم کیا جائے۔ ججز والا معاملہ جو ہے اس کو ڈسکس کر لیں، پھر میں اس پہ بھی آتا ہوں۔ ایڈ ہاک ججز کے حوالے سے اس میں کوئی نیک نیتی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور اسپیشلی ان ججز کی اپوائنٹمنٹ سامنے نظر آ رہی ہے کہ یہ صرف اور صرف پولیٹیکل بیسڈ ہے، اور اس میں نہ صرف نیک نیتی نہیں ہے بلکہ اس میں بدنیتی شامل ہے، اور اس کا نقصان سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی ہوگا، پاکستان کے آئینی اداروں کو بھی ہوگا۔ تو یہ جو پھر شعیب صاحب آپ جس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں، آپ کا یہ خیال ہے کہ جو تحریک انصاف پر پابندی کی جو بات کی گئی ہے تو وہ جب سپریم کورٹ کو ریفرنس جائے گا تو وہاں پر یہ بیٹھیں گے؟ لیکن 2 چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ایک بات ہے اس وقت تو بینچ کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں 3 سینئر جج، چیف جسٹس، 2 معزز جج صاحبان۔ کل پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ یہ ہٹا دیں، قاضی صاحب کے ہاتھ میں دے دیں کہ جی آپ بینچ بنا دیں، وہ 13 کے بجائے اٹھا کر کے ان 4 ججز کو بھی بیچ میں شامل کر دے کہ جی آئیں جی ریویو میں بڑا بینچ بنا رہا ہوں۔ پھر کیا ہوگا؟ نمبر 1۔ نمبر 2، ادھر سے پابندی لگا دیں، یہ فیصلہ کر دیں کہ آئیں جی سارے ججز کو بٹھا دیں، اس میں یہ 4 ججز کو بیچ میں شامل کر لیں، تو انہوں نے اپنی جو مینارٹی ہے اس کو میجارٹی میں کنورٹ کر دیا۔ پھر آ کر کہیں کہ نہیں جی فیصلہ تو وہ درست تھا کہ جی ان کو سیٹیں ملنے چاہیے تھیں، اب چونکہ پابندی لگی ہے اس لیے سیٹیں نہیں دیتے، اس ججمنٹ کو فرسٹریٹ کرنے کے لیے۔ کوئی بھی ایسا طریقہ ہے واردات یہ کر سکتے ہیں، ان کی بدنیتی ہے۔ مجھے بتائیں، میں آپ کے سامنے جیت کے 1,05,000 ووٹ لے کے بیٹھا ہوا ہوں، ان کٹ پتلیوں کو نہیں بٹھایا وہ اندر۔ ہم پچھلے 6 مہینے سے پٹ رہے ہیں کہ بھائی فارم 45 لے آؤ، عدالتیں مانگ رہی ہیں، بجائے وہاں فارم 45 لانے کے وہ کبھی ادھر بھاگتے ہیں، کبھی ادھر بھاگتے ہیں، کبھی جا کر کے ریٹائرڈ ججز کو بیچ میں جسٹس پراچا صاحب کو جا کر۔ ناظرین، ایڈ ہاک ججز کے معاملے میں جن ججز کا نام سامنے آ رہا ہے وہ ماضی میں کسی نہ کسی طرح سے نون لیگ کو فائدہ پہنچاتے رہے ہیں اور نون لیگ کی سہولت کر رہے ہیں، اور ان کے فیصلوں سے نون لیگ بینیفیشری رہی ہے۔ اور ناظرین، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں پر جو فل بینچ بنایا تھا، اور اس نے جو مخصوص نشستیں جب سے پی ٹی آئی کے حق میں دی ہیں اور جب سے انصاف پر اور قانون و آئین کے مطابق فیصلہ کیا ہے، تب سے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ
अक्सरियत खो चुके हैं, उनकी अक्सरियत ख़त्म हो चुकी है। लिहाजा नाज़रीन, जस्टिस काजी फाइज़ ईसा तो 2-3 माह बाद रिटायर होने जा रहे हैं, तो इनको क्या ज़रूरत थी कि एडहॉक जजेस का मामला छेड़ते या उसके बाद या रिटायर्ड जजेस को सुप्रीम कोर्ट के जजेस लगाने का सोचते। इसके पीछे की वजूहत ये बताई जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट के बहुत से केसेस पेंडिंग है, इसलिए जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने इस मामले के बारे में सोचा। लेकिन नाज़रीन, जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने 2-3 माह पहले ही ऐसे क्यों सोचा? इनको पहले अंदाज़ा नहीं था कि कितने केसेस पेंडिंग हैं और उसके बारे में सोचा जा सके। लेकिन नाज़रीन, दूसरी तरफ पीटीआई का और बहुत से लोगों का ये कहना है कि जस्टिस काजी फाइज़ ईसा और नून लीग की ये मिली भगत है कि इन जजेस को सुप्रीम कोर्ट के जजेस लगाना है, क्योंकि नाज़रीन नून लीग अब पीटीआई पर पाबंदी लगाना चाह रही है और आर्टिकल 6 लगाना चाह रही है, और मौजूदा जजेस की मौजूदगी में ऐसा करना नामुमकिन है, क्योंकि वो इंसाफ पर फैसला कर रहे हैं और जस्टिस काजी फाइज़ ईसा की हाँ में हाँ नहीं मिलाते। इसीलिए एडहॉक जजेस का मामला छेड़ा गया है, ताकि जब पीटीआई पर आर्टिकल 6 लगाया जाए या पाबंदी लगाई जाए तो ये जजेस जस्टिस काजी फाइज़ ईसा का साथ दे। नाज़रीन, आपका इस बारे में क्या कहना है? अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर करिएगा।